अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम गालिब का ख़त नंबर 2 लेकर हाज़िर हुए हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इससे पहले वाली वीडियो में हमने ख़त नंबर 1 पढ़ा था, जो कि हरगोपाल तफ्ता के नाम था। लेकिन आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो गालिब का ख़त नंबर 2, जो कि मुंशी नबी बख्श फ़कीर के नाम लिखा है। मैंने पहले भी वाज़ेह किया था, जैसा कि ये दौर गालिब के ख़ुतूत का जो दौर था वो वही 1857 के वक्त का ज़माना है। तकरीबन ये जो ख़ुतूत हमारे लिए मिसाल के तौर पर रखे गए हैं, महफूज हैं, उन ख़तों में उसी दौर की बातें ज़्यादा हमें देखने को मिलती हैं। तो ये जो गालिब ने ख़त लिखा है, मुंशी नबी बख्श फ़कीर, जो कि गालिब के दोस्त थे, और उन्होंने दिल्ली में ही रहते हुए गालिब ने ये बताने की कोशिश की है कि दिल्ली के हालात कैसे हैं, दिल्ली में किस शिद्दत की गर्मी पड़ती है। इस ख़त में मैं बता दूं आपको, जो मुंशी हरगोपाल तफ्ता के नाम ख़त था, उसमें दिल्ली, अंग्रेज़ और हिंदुस्तानियों के बारे में ज़िक्र किया गया था। लेकिन ख़त नंबर 2 जो है, नबी बख्श फ़कीर के नाम जो ख़त है, उस ख़त में गालिब ने दिल्ली की गर्मी और गर्मी में अचानक से आ जाने वाली बारिश, गर्मी की शिद्दत, उससे होने वाली परेशानियाँ और ऐसी शिद्दत में रहमत के तौर पर आ जाने वाली बारिश का ज़िक्र किया है। फिर उन्होंने अपने दोस्त से एक वाक़या हुआ था उसके बारे में ज़िक्र किया है, उसके बारे में उन्होंने जानने की कोशिश की है। जी, तो आज हम पॉइंट वाइज चलेंगे। ख़त पूरा मैं वाइट बोर्ड पे लिखूं, डिस्प्ले पे लिखूं, ये मुमकिन नहीं होता, आपको पता है। लेकिन मैं ये कोशिश करती हूँ कि आपको इस ख़त में आने वाली हर छोटी से छोटी बात आपको मैं समझा सकूं, मेरी यही कोशिश बनी रहती है। तो इस ख़त से जुड़ी हुई जो ख़ास बातें हैं, इस ख़त में जिन बातों का ज़िक्र किया गया है, इस ख़त में जिस तरफ हमारा ध्यान दिलाने की कोशिश की गई है, गालिब ने जिन जिन मसालों को इस ख़त में पेश किया है, मैंने छोटी सी कोशिश की है कि वो मैं आपको डिस्प्ले पर दिखा सकूं। तो पॉइंट नंबर 1 जो गालिब ने इस ख़त में लिखने की कोशिश की है, इसमें जो लिखा है, मैंने बताया आपको कि दिल्ली में गर्मी की शिद्दत, गालिब ये बताने की कोशिश कर रहे हैं अपने दोस्त को कि नबी बख्श फ़कीर, मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली में अभी जेठ का महीना यानी जून का महीना चल रहा है, और इस महीने में जो गर्मी पड़ती है दिल्ली में, उफ़ अल्लाह तौबा, उसके बारे में तो मुझसे पूछो ही मत। इतनी परेशानियाँ इस गर्मी के मौसम में आती हैं, और उन्हीं गर्मी की परेशानियों की तरफ गालिब ने इसमें बताया है। गालिब कहते हैं कि गर्मी इस कदर है कि इंसान 2 मिनट के लिए घर से बाहर नहीं निकल सकता। अगर वो घर से बाहर निकले तो ज़रा सी देर में पसीने में सराबोर हो जाए। शिद्दत की गर्मी, तेज़ धूप इस तरीके से क़यामत ढाती है कि इंसान का बाहर निकलना, दिन के वक्त बाहर निकलना मुहाल है। फिर गालिब फरमाते हैं सेकंड पॉइंट में कि मेरी 60 साल की उम्र हो चुकी है, मुझे तकरीबन अपनी उम्र के 60 साल मैंने पार किए, कभी मैंने अपनी इस 60 साल उम्र में दिल्ली में ऐसी गर्मी, ऐसी तपिश मैंने आज से पहले नहीं देखी। गर्मियाँ तो हमेशा आती है और जाती है, लेकिन जो गर्मी की शिद्दत इस साल हुई है, उसमें वो शिद्दत मैंने उससे कभी पहले नहीं देखी। अब गालिब एक बात बताते हैं कि ये गर्मी है, जून का महीना है, जिसको हम जेठ भी बोलते हैं। तो इस जून के महीने में
اللہ کی قدرت کے روزے آ گئے۔ اب روزے 4-5 روزوں کے بعد اچانک سے بارش آ گئی۔ اس تپش میں، اس تیز دھوپ میں، اس گرمی بھرے ماحول میں، اس شدت کی گرمی کے مہینے میں نے 60 سال میں نہ تو ایسی گرمی دیکھی اور نہ ایسی گرمی کے مہینے میں اس قدر اس اچھی طور پہ بارش پروردگار نے جو کی ہے، یہ بھی میرے لیے اللہ کا معجزہ ہی ہے، کیونکہ روزے چل رہے ہیں، 4-5 روزے ہی ہوئے ہیں کہ یہ بارش شروع ہو گئی، وہ بھی جیٹھ کے مہینے میں۔ ٹھیک ہے، اب غالب بتاتے ہیں، کیونکہ 4-5 روزے ہو چکے ہیں، 4-5 روز رمضان کے بیت چکے ہیں، اور یہ گرمی کچھ راحت دیتی ہوئی یہ بارش پروردگار نے ہم پر رحمت کی برسائی۔ یہاں پر غالب خود کو طنز کا نشانہ بناتے ہوئے ایک مزاحیہ انداز میں ایک بات بتاتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں، اپنے اوپر روزہ رکھنے کی بات کو لے کر غالب طنز کستے ہیں اور کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں میرے بارے میں کہ میں روزے نہیں رکھتا۔ غالب کہتے ہیں کہ لوگوں نے مجھے بدنام کر دیا، یہاں کے لوگ بھی غضب ان لوگوں کی عادت ہے، یہ لوگ فضول کسی نہ کسی کے لیے کچھ نہ کچھ بولتے رہتے ہیں، وہ مجھے کہتے ہیں کہ غالب تم روزے نہیں رکھتے، لیکن میں انہیں کیا بتاؤں کہ میں روزے رکھتا ہوں، میں روزوں کو بہلاتا ہوں۔ دیکھیں یہاں پہ 2 باتیں ہیں، ایک تو روزہ رکھنا ہے اور ایک روزوں کو بہلانا ہے۔ اب غالب اپنی ہی بات پر خود واضح کرتے ہوئے جاتے ہیں کہ روزوں کو بہلانے سے کیا مطلب؟ روزوں کو بہلانے سے آپ کیا سمجھے؟ میں روزے رکھتا ہوں، روزوں کو بہلاتا ہوں، میں روزے نہیں رکھتا، روزوں کو بہلاتا ہوں۔ مطلب یہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب چھوٹے چھوٹے بچے روزہ رکھنے کی ضد کرتے ہیں تو ان کے والدین کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے رکھ لو، ہے نا؟ اور یہ وہ روزہ ہے ہانڈی ڈوئی کا روزہ۔ ہمارے یہاں پہ تو یہ کہاوت ہے کہ بچوں نے روزہ رکھا، ہاں روزہ رکھا، کون سا رکھا؟ ہانڈی ڈوئی کا روزہ رکھا۔ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بچوں کو ضرورت کے مطابق اگر وہ کچھ کھا لے تو ان کو لگے گا کہ ان کا روزہ ہے، لیکن وہ روزہ، اس روزے میں وہ کچھ کھا سکتے ہیں، ان سے ان کا روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اسی طرح اشارہ غالب کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ میں نے روزوں کو بہلایا ہے، میں نے روزے رکھے، میں روزوں کو بہلاتا ہوں۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اگر مجھے بھوک لگتی ہے تو میں کھانا کھا لیتا ہوں، اور اگر مجھے پیاس کی شدت ہوتی ہے تو میں کچھ پانی پی لیتا ہوں، اور اگر مجھے کسی طریقے سے حقہ گڑگڑانے کی طلب ہو تو میں حقہ بھی پی لیتا ہوں۔ یہ جو لفظ ہیں، یہ جو جملے ہیں، وہ غالب نے خود کو ہنسی کا، مذاق کا نشانہ بنایا، خود پہ طنز کیا اور انہوں نے ان باتوں کو لکھا ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں غالب سے کہ غالب تم روزے نہیں رکھتے، لوگوں کو یہ شکایت ہے غالب سے کہ غالب روزے نہیں رکھتے۔ غالب کہتے ہیں کہ میں نے بتا تو دیا کہ میں روزوں کو بہلاتا ہوں، میں روزے رکھتا ہوں، روزوں کو بہلائے رکھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دیکھیے غالب منشی نبی بخش فقیر سے ایک واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ دہلی میں کوئی اخبار ہے، اس میں ایک نیوز چھپی، دہلی میں ایک نیوز پیپر ہے، اخبار ہے، اس میں خبر چھپی۔ کیا خبر چھپی؟ کہ ہاتھرس جو ضلع ہے وہاں پر فساد ہو گیا۔ ہاتھرس کے ضلع ہاتھرس میں فساد ہو گیا، اور اس فساد میں کافی لوگ زخمی ہوئے۔ اور وہ فساد کیوں ہوا
اس کے پیچھے غالب بتاتے ہیں کہ مجھے جب خبر ملی کہ دہلی کے فلاں اخبار میں اس ہاتھرس کی خبر چھپی ہے، کسی نے مجھے کہا، تو میں نے کیا کیا کہ اپنے کسی پڑوس میں سے وہ دو ورقہ کہتے ہیں اخبار کو، وہ 2 پیج کا جو اخبار ہوتا ہے میں نے وہ منگوایا اور اس کو میں نے پڑھا۔ اب میں نے جب اس کو پڑھا تو واقعی میں اس میں یہ خبر چھپی تھی کہ ہاتھرس میں فساد ہوا۔ فساد کی وجہ کیا تھی کہ ہاتھرس میں گلیاں جو تھی ان گلیوں کو چوڑا کرنے کے لیے، ان سڑکوں کو چوڑا کرنے کے لیے جو گھروں کے باہر چبوتریاں ہوتی ہیں نا، ایسا حصہ جو سڑکوں کے بیچ میں آ رہا ہے، ناجائز لوگ قبضہ کر لیتے ہیں۔ ہمیں بھی پتہ ہے، ہم لوگ بھی اپنے گھروں کے باہر اترنے چڑھنے کے لیے چھوٹی سی چبوتری بنانا چاہتے ہیں۔ بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ وہ لیگل ہوتی ہے، بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ وہ خالصے کی زمین ہوتی ہے، یعنی وہ گورنمنٹ کی زمین ہوتی ہے، لیکن ہم اپنی سہولیت کے حساب سے اس پر قابض ہو جاتے ہیں، اس پہ ہم قبضہ کر لیتے ہیں۔ یعنی ایسا تو نہیں کہ ہم نے اس پہ عمارت بنا دی، مگر ایسا کہ وہ ہم یوز میں لیتے ہیں۔ تو ایسے ہی چبوتریاں، ایسے ہی دکانوں کے باہر جو چبوترے بنے ہوئے ہوتے ہیں، گھروں کے باہر ہوتے ہیں، تو سرکار نے ان چبوتریوں کو توڑنے کا کام شروع کر دیا۔ اب ہم بھی اگر کوئی ہماری بنی بنائی چبوتری کو توڑے گا تو ہم کیا ایسے ہی چپ رہیں گے، خاموش رہیں گے؟ نہیں رہیں گے۔ ہم لوگوں کو بھی لگے گا کہ یہ ہم پہ ظلم کیا جا رہا ہے، ہم لوگوں کو بھی یہ لگے گا کہ یہ صحیح نہیں ہے، اور ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ حالانکہ ہم ہی غلط ہوتے ہیں اس جگہ، لیکن ہم وہاں پر اپنی آواز ضرور اٹھاتے ہیں، ہم اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ سرکاری جو لوگ آئے ہیں، سرکاری جو کارندے آئے ہیں، ہم ان کو کسی نہ کسی طریقے سے اس کام کو کرنے سے روک لیں گے، ان کے بیچ میں روڑا اٹکائیں گے۔ اور یہی وجہ تھی، ہاتھرس میں بھی یہی ہوا کہ ہاتھرس کے لوگوں نے کیا کیا، ان کارندوں کو، وہ کام کرنے والے لوگوں کو روکنے کی کوشش کی، اور وہ نہیں رکے، وہ اپنا کام کر رہے تھے۔ جو دکانیں سڑک کے بیچ میں آ رہی تھی، جن کی وجہ سے سڑکیں چھوٹی ہو رہی تھی، انہوں نے ان دکانوں کو بھی گرانا اور ان چبوتریوں کو بھی توڑنے کا کام شروع کر دیا۔ لوگوں نے ان کی مخالفت کی، اور یہی وجہ تھی کہ عوام اور سرکاری کارندوں کے بیچ جھگڑے کا سبب یہی وجہ رہی۔ لوگوں نے ان کارندوں کو روکنے کے لیے پتھراؤ کیا، پتھر بازیاں کی، اور اس پتھر بازی میں وہاں کا ہاتھرس کا جو مجسٹریٹ تھا، وہ بیچ بچاؤ کے لیے آئے اور ان کو بھی پتھر لگے اور وہ زخمی ہو گئے۔ تو یہ سارا جو واقعہ ہے، یہ ہمیں نیوز پیپر میں پوری طرح نہیں ملا، لوگوں کی سنی سنائی باتیں بھی اس میں شامل ہیں۔ ہاں، انہوں نے وجہ ضرور لکھی ہے اس 2 ورقے میں، اس اخبار میں، لیکن مجھے تجسس ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آخر ہاتھرس میں پوری طریقے سے واقعہ کیا پیش آیا تھا، آخر وہاں پر یہ فساد کیوں ہوا تھا، اس فساد کے پیچھے کیا کارن تھا، کیا وجہ تھی۔ تو میں آپ سے یہ التجا کرتا ہوں کہ آپ ہاتھرس کے بارے میں مجھے پوری ڈیٹیل تفصیل سے لکھیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد خط کے آخر میں غالب یہ خواہش رکھتے ہیں، پوائنٹ نمبر 8 اگر آپ کو نظر آ رہا ہے، دیکھتی ہوں میں، ہاں، تو پوائنٹ نمبر 8 جو ہے اس میں غالب اپنے دوست سے کہتے ہیں، نبی بخش سے، کہ نبی بخش، آپ تو جانتے ہو کہ دہلی میں میرا وقت گزاری کا ایک فقط ذریعہ یہی ہے کہ آپ لوگ جو خط لکھیں میں ان خطوں کا جواب دوں، اور اسی میں میرا اپنا وقت صرف ہوتا ہے۔ تو آپ سے یہ گزارش ہے، پوائنٹ نمبر 8 بولتا ہے کہ آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ جو خط لکھیں وہ خط
पूरी तफसील से लिखें, हर बात को तफसील से लिखें और हर बात को खुलकर, हर हालात को तमाम खुलकर बयान करें ताकि मुझे उनके बारे में पता चले। ये तो हुई सबक से जुड़ी हुई बातें। अब देखिए इसमें एक पॉइंट आता है नफ्से मज़मून, एक पॉइंट आता है नफ्से मज़मून, यानी ये मज़मून हमें बताना क्या चाहता है। तो हम नफ्से मज़मून को देख लेते हैं। इसमें पहला पॉइंट मैंने आपको बताया कि हाथरस में फ़साद की तरफ ज़िक्र किया, उस वाक़े की तरफ गालिब ने ज़िक्र किया और उन्होंने ये बताया है कि किस तरीके से यहाँ पर ये घटना घटी। दूसरा बात ये बताया कि वो जो फ़साद हुआ वो क्यों हुआ, रास्तों को चौड़ा करने की वजह से ये फ़साद हुआ और लोगों ने उसको रोकने की कोशिश की, इसी वजह से ये फ़साद हुआ। तीसरा जो पॉइंट है वो इस ख़त में दिल्ली की गर्मियों की शिद्दत और तपिश की शिद्दत का ज़िक्र करते हुए रमज़ान के महीने में अचानक होने वाली बारिश की तरफ ज़िक्र करते हैं और उस तरफ अपना ध्यान दिलाते हैं और खुदा का शुक्र भी अदा करते हैं और ये भी बताते हैं कि इस पूरी 60 साल की उम्र में ऐसा जो जेठ का महीना मेरी ज़िंदगी में आया है वो पहले कभी मैंने नहीं देखा। ये हुआ हमारा गालिब का ख़त नंबर 2। देखिए मकतूब निगारी क्या है, मकतूब के अंदर कौन कौन सी बातें ध्यान रखने लायक है, गालिब के ख़तों से हमें किन चीज़ों का हवाला मिलता है, गालिब का पहला ख़त हमें किस तरफ इशारा करता और गालिब का ख़त नंबर 2 हमें क्या बताता कि ऑल ओवर पूरा मिलाने के बाद मकतूब निगारी का जो चैप्टर नंबर 1 था, सबक नंबर 1 था, वो आज हमारा मुकम्मल हो चुका है। अब इससे जुड़े हुए, इससे रिलेटिव, इससे जुड़े हुए जो सवालात हैं, जो अहम सवालात हैं, जो कि किताब पे जैसा कि मैं बनवाती हूँ हर लाइन पे, किताब की सबक की हर लाइन पे, हर पैराग्राफ की हर लाइन पे जहाँ मुमकिन हो मैं वहाँ पे सवाल बनवाती हूँ। तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें मुमकिन नहीं, लेकिन मैं आपके लिए उन सवालात को बना चुकी हूँ और मैं इंशाल्लाह अगले उसमें आपको PDF के तौर पर वो सवाल और उसके जवाबात, मुख्तसर तरीन सवालात जो कि मारूज़ी सवालात और ख़ाली जगह, ये सारी चीज़ें 12th क्लास के किताबों में शामिल नहीं होती, लेकिन जब हम पर्चा हल करने बैठते हैं तो हमें वहाँ पर वो MCQs, खाली जगह, ये सारी चीज़ें, 1 लाइन के आंसर, 2 लाइन के जवाबात, ये सभी चीज़ हमें वहाँ पर मिलती है। तो आपकी सहूलियत के लिए मैंने उसको बाकायदा अपनी PDF पे तैयार किया है, मैंने उनके नोट्स बना लिए हैं। इंशाअल्लाह मैं आपको बहुत जल्द वो नोट्स भेजूंगी और आपके लिए आसानी हो जाएगी। जी देखिए ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए मैंने तैयार की है, वो बहुत जल्द मैं इसको PDF की शक्ल में आपको दे दूंगी ताकि आपको ये ख़त समझने में, इन ख़तों के बीच में जो क्वेश्चन आते हैं, सवालात आते हैं, उनको हल करने में किसी तरीके की कोई दिक्कत पेश नहीं आए। आपसे मेरी यही गुजारिश है कि अगर मेरी ये कोशिश आपके लिए ज़रा भी फ़ायदेमंद साबित होती है, अगर ज़रा भी आपको लगता है कि आपको उर्दू निसाब को समझने में, उर्दू के जो असबाक है उनको समझने में आपको ज़रा सी भी मदद मिलती है मेरी इन वीडियोज़ से, तो मेहरबानी करके बेल आइकन को दबाएं और सब्सक्राइब करें ताकि आपके इस काम से मुझे हौसला अफजाई मिलती है और मैं और पुरज़ोर कोशिश करती हूँ कि मैं आने वाली अपनी वीडियो में आपको और किस तरीके से समझाने की कोशिश करूँ जिससे आपको बआसानी ये सारी चीज़ें समझ आ जाए। तो आप अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें
اور میرے چینل کو آگے بڑھانے میں تعاون کریں۔ اللہ حافظ۔